बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है मरी कंसब और आज हम मौजूद हैं शाह मार्केट में रेडीमेड गारमेंट रंग महल के सदर उमर जवेद भट्ट साहब के पास। बजट का मौसम आजकल जारी है। आपसे कुछ ही दिनों बाद बजट जो है वो हुकूमत पेश करेगी, तो बजट का मौसम जो है वो वैसे ही हुकूमत के लिए बड़ा ख़तरनाक होता है। आज हम उमर जवेद भट्ट जो सदर रेडीमेड गारमेंट्स हैं रंग महल के, उनके पास हम मौजूद हैं। पिछला बजट हमने देखा कि गुजरा कोरोना में, और कोरोना की वजह थी ताजरों की तवक्कुआत के मुताबिक पिछला बजट नहीं आया। तो अब का बजट भट्ट साहब, आपसे मैं ये सवाल आपके आगे ये रखता हूँ कि जो अब का बजट है, कैसी तवक्कुआत हैं आपकी हुकूमत से, क्या आपके मुतालबात हैं इस बजट के मुताबिक? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं निज़ाम टीवी और इनकी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ जो कि ताजरों के मसाइल को आला हुक्मरान तक पहुँचाते हैं। गुजारिश ये है कि जैसा कि आपको पता है पिछले 2 सालों से एक पेंडेमिक रहा है कोरोना का। लास्ट ईयर भी कोरोना की वजह से जो मेजर हमारे 2 फेस्टिवल थे, बड़े, छोटी ईद और बड़ी ईद, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा, हुकूमत की तरफ से लॉकडाउन लगा दिया गया। हमने हुकूमत के साथ तावन किया। इस साल भी जो ईद पर इन्होंने लॉकडाउन लगाया उसकी वजह से ताजरों का अरबों रुपए का नुकसान हुआ है। और सिर्फ ताजरों का नहीं, ये पूरी एक चेन होती है, रिटेलर्स, होलसेलर्स एंड मैन्युफैक्चर, इन सब का नुकसान हुआ है। और ज़िम्मेदार हुकूमत है, क्योंकि हुकूमत ताजरों के साथ बैठकर कोई बातचीत नहीं करती। ज़ाहिरी बात है, आप हमारे लिए पॉलिसियाँ बना रहे हैं, कम से कम हमसे कुछ सजेशंस तो लें। हम आपको बताएंगे किस तरह से किसी भी मुल्क की इकॉनमी चलती है, क्योंकि ताजर ही है जो अपने खून पसीने से मुल्क की मैशियत के इंजन को चलाते हैं। लेकिन अफसोस की बात है, इन्होंने हमसे रब्ता नहीं किया। अब बजट आने वाला है, अब तक इन्होंने किसी भी ताजर से रब्ता नहीं किया कि आप अपनी सजेशंस दें कि क्या हमें करना चाहिए, बजट में क्या रिलीफ देना चाहिए। जैसा कि लास्ट ईयर इन्होंने कहा था कि 0% इंटरेस्ट रेट पर हम ताजरों को लोन देंगे, वो भी नहीं दिया। बिजली के बिलों में रिलीफ देंगे, वो भी नहीं दिया। आपके मसाइल को हल करेंगे, वो भी नहीं हल इन्होंने किया। मकसद ये है कहने का कि इस तरह से मुल्क नहीं चलते। अगर किसी भी मुल्क में आप इस्तकामत पैदा करना चाहते हैं, मुल्क की तरक्की के लिए ताजरों को आप ऑन बोर्ड लें। और मैं यही देख रहा हूँ कि आने वाला बजट ताजर दोस्त नहीं ताजर दुश्मन होगा, अवाम दोस्त नहीं अवाम दुश्मन होगा। उसकी वजह ये है कि ये मुशावरत नहीं करते। इसकी छोटी सी मिसाल मैं दूंगा। मैं रेडीमेड गारमेंट्स का काम है, हमारा एक ब्लेंडेड कपड़ा होता है। वो एक गरीब कह लें बंदे की एक आइटम है कि उसका जो सूट बनता है ना, वो 50 रुपये का बनता है। पहले उसका रेट था 300 रुपया पर केजी, फिर वो 600 रुपया पर केजी, अब वो 1000 रुपया पर केजी पर आ गया। उसका टैक्स इतना बढ़ गया। मेरा हुकूमत से सवाल ये है कि ये हम कोई गुची या अरमानी का ब्रांड नहीं बना रहे। ये तो एक आम आदमी, गरीब बंदे के लिए हम बहुत ही सस्ता 50 रुपये का एक सूट बना रहे हैं। और आपने उस 50 रुपये के सूट को भी उस आम आदमी, उस गरीब आदमी से बहुत दूर कर दिया कि वो अपनी ईद की खुशियाँ भी नहीं मना पाया। किसकी वजह से? हुकूमत की गलत और नाकस पॉलिसियों की वजह से। और रही बात टैक्सेस की, नए बजट में मैं तो हुकूमत से यही मुतालबा करता हूँ कि जो हालात चल रहे हैं ना कारोबारी, कैश फ्लो ज़ीरो हो चुका हुआ है। कैश फ्लो होता है कि पैसों की जो एक रोटेशन होती है वो मार्केट में ज़ीरो है। तो मेरा हुकूमत से मुतालबा तो ये है कि आप नए टैक्स क्या लगा रहे हैं। मेरा तो आपसे ये मुतालबा है कि इस दफ़ा आप टैक्स ही ना लगाएं ताजरों पर, क्योंकि कोरोना की वजह से हर बंदा परेशान है, ताजर बरादरी बहुत परेशान है। मैं आपको अपनी मिसाल देता हूँ कि मेरे पास पहले 10 बंदे काम करते थे, मैंने 4 बंदे रख लिए, 6 बंदे मैंने निकाल दिए कि यार मैं उनका सेटअप नहीं चला सकता। क्यों? ज़ाहिरी बात है, मैंने अपने एक्सपेंस देखने हैं। मैं अपने एक्सपेंस देखते हुए फिर ही मुलाजमत रखूँगा ना। आपने कहा था कि हम 2 करोड़ नौकरियाँ देंगे, आपने तो 4 करोड़ लोगों को बेरोज़गार कर दिया आपकी गलत पॉलिसियों की वजह से। तो इस तरह से किसी भी मुल्क की मैशियत नहीं चलती। अपनी पॉलिसियों को दुरुस्त करें। सबसे मेन चीज़ ये है, ताजरों को ऑन बोर्ड लें। आप 2 करोड़ नौकरियों का वादा करते हैं, अगर आप ताजरों को स्टैंड करें, आप मैन्युफैक्चर इंडस्ट्री को स्टैंड करें, 4 करोड़ नौकरियां तो हम खुद दे सकते हैं। तो आप, मेरा हुकूमत से यही मुतालबा है कि एक तो 0% इंटरेस्ट रेट पर लोन्स दिए जाएं और ताजरों को बिलों की मद के अंदर रिलीफ दिया जाए, इलेक्ट्रिक के, वापडा के बिलों में।
اس کے علاوہ پراپرٹی ٹیکس میں ریلیف دیا جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ تقریباً کوئی 70% ہمارے تاجر برادری ایسی ہے جو کہ رینٹ پر ہیں, جنہوں نے رینٹ پے کرنا ہے. اب آپ یقین مانیں کہ یہ کرونا کی وجہ سے ہمارے پاس کئی 100 کیس آئے ہیں میری مارکیٹ کے اندر, جس کے اندر رینٹ کے حوالے سے مالک اور کرایہ دار میں اختلاف چل رہا ہے. مالک رینٹ مانگ رہا ہے, دکاندار کے پاس رینٹ نہیں ہے, دکاندار نے پھر اپنے سیل مین بھی نکال دیے. تو اس طرح تو آپ انمپلائمنٹ میں اضافہ کر رہے ہیں. تو فوری طور پر حکومت تاجروں کے ساتھ مشاورت کرے, ان کو آن بورڈ لے اور 3 چیزوں کا ریلیف لازمی دے. ایک تو 0% انٹرسٹ ریٹ کا لون دے, سیکنڈ الیکٹرک کے جو بل ہیں, بجلی کے بل ہیں, اس میں ریلیف دے, تھرڈ پراپرٹی ٹیکس کے اندر ریلیف دے, تاکہ تاجروں کو اپنے پاؤں پر دوبارہ تو ہم سٹینڈ کر سکیں. کیونکہ لاسٹ ایئر تو ہم نے آپ کے ساتھ کمپرومائز کر لیا, اس سال بھی ہم نے آپ کے ساتھ کمپرومائز کر لیا. اب یہ نہ ہو کہ بڑی عید پر 20 دن پہلے کرونا کی چوتھی لہر آ جائے, جو افواہیں اڑ رہی ہیں کہ جی عید سے 20 دن پہلے کوئی چوتھی لہر آ جائے گی. اب ہم برداشت نہیں کریں گے. جتنی تاجر برادری ہے وہ روڈوں پہ نکل آئے گی, لیکن اب یہ چوتھی لہر جو کرونا کی یہ کوئی پلان بنا رہے ہیں, ہم ہرگز اس کو برداشت نہیں کریں گے, اور نہ ہی ہم اپنی دکانیں بند کریں گے. سعودی عرب نے کیا کیا آپ دیکھیں نا, آپ اسٹڈی کریں. سعودی عرب نے عید کے فیسٹیول کو ضروری سمجھتے ہوئے 24 گھنٹے کا ٹائم دے دیا. تاجر بھی آپ کو کہتے رہے کہ 24 گھنٹے کا ٹائم دیں تاکہ رش کم ہو. اب آپ نے پہلے 6 بجے کا ٹائم تھا, اب آپ نے 8 بجے کر دیا. 6 بجے اور 8 بجے آپ سڑکوں پہ دیکھیں اتنا رش ہوتا ہے, خدا نہ خواستہ کسی تاجر بھائی کو کوئی ایمرجنسی آ جائے تو وہ وقت پر ہاسپٹل نہیں پہنچ پائے گا, بلکہ روڈ پہ ہی اس بیچارے کی ڈیتھ ہو جائے گی. میں نے کئی مرتبہ دیکھا ہے روڈ کے اوپر 11 22 والے گاڑیاں ٹریفک میں سٹک ہو جاتی ہیں, لوگ ٹائم پر اپنے گھر میڈیسن لے کے نہیں پہنچ پاتے. تو خدا را کوئی ہوش کے ناخن لیں, عوام کے لیے سوچیں. کیا آپ نے آگے الیکشن نہیں لڑنا؟ اس بار تو آپ کسی وجہ سے کامیاب ہو گئے, اگلی دفعہ عوام نے آپ کو کامیاب نہیں ہونے دینا, نہ ہی آپ فیس کر پائیں گے عوام کو. تو عوام دوست, تاجر دوست بجٹ ہونا چاہیے. اگر یہ بجٹ عوام دوست, تاجر دوست نہ ہوا تو ہم اس کو مسترد کر دیں گے. اور مطالبہ یہی ہے تاجر برادری کا کہ اس دفعہ تاجروں پر کسی بھی قسم کا ٹیکس نہ لگایا جائے. اچھا بٹ صاحب, ایک یہ بھی معاملہ آتا ہے جدھر جلاؤ گھراؤ کی ہڑتالوں کی باتیں ہوتی ہیں, آپ کا ایک ہی مطالبہ ہم نے اپنی نظروں سے دیکھا ہے, وہ یہی کہ جی مشاورت کی جائے, کائنڈلی مشاورت کی جائے. آپ کا یہی جو نعرہ ہوتا ہے. تو سر کیوں مشاورت حکومت نہیں کر رہی؟ کیوں حکومت اپنے آپ کو ہی مشکل میں ڈال رہی ہے, تاجروں کو بھی پریشان کر رہی ہے, آپ کو بھی مشکل میں ڈال رہی ہے؟ اس کا تو ایک صاف ستھرا حل آپ خود پیش کرتے ہیں کہ جی مشاورت پیش کی جائے. تو مشاورت کیوں نہیں حکومت کر رہی, کیوں اپنا راستہ جو ہے وہ مشکل کر رہی ہے؟ میرے خیال میں یہ ان کی نااہلی ہے, یہ ہم سے پوچھتے ہی نہیں ہیں. ان کو چاہیے کہ تاجروں کو آن بورڈ لیں. ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح سے ٹیکس جنریٹ کرنا ہے. جیسا کہ پچھلی حکومتوں کے اندر بڑے اس طرح کے معاملات ہوئے کہ جب ٹیکس جنریٹ کرنے کی بات آتی تھی تو وہ تاجروں سے مشاورت کرتے تھے کہ ہم کس طرح سے ٹیکس کو جنریٹ کریں. ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح ٹیکس جنریٹ کریں, لیکن اس طرح سے راتوں رات ٹیکس لگا دینا, رات کے اندھیرے میں نوٹیفیکیشن کر دینا, دکانیں بند کروا دینا, یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. اس سے صرف حالات خراب ہوں گے. حکومت نے بھی آگے, اب حکومت کے 2.5 سال تو گزر گئے ہیں, ان کی کیا کارکردگی ہے سب کو پتہ ہے. کہاں پر ہمارا جی ڈی پی 5.8 تھا, پھر -0.4 پر آ گیا. اب میں اخباروں میں دیکھتا ہوں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 4 جی ڈی پی ہمارا آیا ہے اینول, لیکن نظر نہیں آ رہا, اس کا نا کوئی اثر نہیں نظر آ رہا. تو یہ صاف نظر آ رہا ہے یہ بناوٹی ہے. یہ جو جی ڈی پی انہوں نے فگر یہ جو فگر ہے یہ بناوٹی فگر ہے. تو عوام تو وہی دیکھے گی جب عوام کو سہولت آئے گی. میڈیسن اٹھا کے دیکھ لیں, اور کہا یہ جاتا ہے کہ عوام ٹیکس نہیں دیتی. میں ایک اور بات کہہ دوں کہ عوام ماچس کی تیلی سے لے کر میڈیسن, جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے اس کی میڈیسن سے لے کر جب تک وہ بچہ بڑا ہو کے قبر میں نہیں چلا جاتا اس کے کفن تک عوام ٹیکس دیتی ہے. یہ جھوٹ ہے کہ عوام نہیں ٹیکس دیتی. پھر ان کے اپنے کیس سامنے آ رہے ہیں,
रिंग रोड के केस 12 खरब रुपए के केस सामने आ रहे हैं। ये किस तरफ लेके जा रहे हैं? आपने अल्लाह को जान देनी है, सब कुछ इधर रह जाना है, सब कुछ इधर ही रह। सिकंदर आजम था ना, उसने आधी ज़मीन पर हुकूमत की, तो सिकंदर आजम जब फोत हुआ तो उसने कहा कि मेरे कब्र से हाथ बाहर निकाल देना कि मैं खाली हाथ जा रहा हूँ। तो आपने भी खाली हाथ ही जाना है, आपने साथ नहीं कुछ लेके जाना। हाँ, आपका हिसाब जो बाद में होना है ना, वो अल्लाह ही जानता है। तो अपनी आखिरत को दुरुस्त करें, अवाम के बारे में सोचें। अवाम दोस्त बजट लाएं, अवाम दुश्मन बजट ना लाएं। अवाम दोस्त बजट लाएं, अवाम दुश्मन बजट ना लाएं। उमर जवेद भट्ट सदर रेडीमेड गारमेंट से हमने गुफ्तगू की, उन्होंने अपने ताजरों के मुतालबा रखे और एक ही बात उन्होंने बार बार दोहराई कि काइंडली अपना रास्ता मुश्किल ना करें, बल्कि मुशावरत करें और मुशावरत से कोई ना कोई इसका हल निकालें, हमसे हमारे मुतालबात पूछें और फिर हमारा बात का हल निकालें। इसके साथ ही हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह ताला मेरा आपका हम सब का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। सुल्तान मोबाइल होलसेल डीलर, मेन हॉल रोड, लाहौर। तमाम मोबाइल की वैरायटी दस्तयाब है। एड्रेस 3 मेन हॉल रोड, लाहौर। चेयरमैन चौधरी बिलावल। मोबाइल नंबर 032249655565। फोन नंबर 042373111846।